नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। किसने आपको सहर किया है, किसने जादू किया है, किसने नज़र बद किया है? तो अगर ये जानना है तो इस वीडियो को ज़रूर देख लें। तो सबसे पहले आप सहर, जादू, नज़र बद की जो अलामतें हैं वो अपने अंदर तलाश कर लें। अगर वो अलामतें हैं तो आप किसी ने आपको सहर किया है, जादू किया है, अपन नज़र बद है, कोई असर आपके ऊपर है, फिर वो आप देख लें कि किसने किया है। सबसे पहले वो अलामतें हम अपने अंदर तलाश करें। जो बड़ी बड़ी अलामतें हैं वो ये हैं कि अचानक बगैर वजह के शदीद बीमार होना, ये भी एक अलामत है। नींद में डरावने ख्वाब देखना, ये भी एक अलामत है सहर, जादू, नज़र बद। और अगर शादीशुदा हैं, शौहर है, बीवी है, इनके दरमियान बगैर सबब के नफरत पैदा हो जाती है, ये भी एक अलामत है। इबादत में रुकावट और दिल का सख्त होना, ये भी सहर, जादू, नज़र बद का असर है। ज़हन उलझ जाना या चीज़ें भूल जाना, ये अलामत है कि किसी ने आप पर सहर किया, जादू किया, नज़र बद है। मैं कुछ अमाल में बताता हूँ, आप इन अमाल की पाबंदी करें तो आप सहर, जादू का असर आप पर नहीं होगा, नज़र बद का भी असर नहीं होगा। और इसके बाद वो अमल बताता हूँ, अगर किसी ने सहर, जादू किया, नज़र बद है, वो ये अमल करेंगे, उनका असर ख़त्म हो जाएगा। सबसे पहले आप जनाब 5 वक्त नमाज पाबंदी के साथ पढ़ें। सुबह शाम की मसनून दुआएं, अज़कार पढ़ें। सूरे बकरा की तलावत करें या घर में सुनाएं। मुआवज़तन यानी सूरे फलक, सूरे नास, आयतुल कुर्सी का कसरत से पढ़ें। अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह हर शर से आपकी जो ना वो हिफाजत फरमाए। सहर है, जादू है, नज़र बद है, तमाम शुरून से अल्लाह पाक हिफाजत फरमाए। तो इसी तरह जो ना नमाज की पाबंदी, सबसे पहले नमाज की पाबंदी आप ये जो ना ये रोज़ाना ये अमल करें। सुबह शाम की दुआएं, अज़कार, आयतुल कुर्सी भी पढ़ें। और इसी तरह सूरे बकरा की 255 आयत नंबर, इसका भी आप रोज़ाना ये अमल करें। तो इसी तरह सूरे इखलास, सूरे फलक, सूरे नास, इसको 3-3 मरतबा सुबह शाम इसको भी पढ़ें। दुरूद इब्राहिम कम अज़ कम 11 मरतबा पढ़ें। और सीधे पानी पर दम करके पीना और नहाना भी है। 1 गिलास पानी लें, 7 मरतबा सूरे फातिहा, 7 मरतबा आयतुल कुर्सी, 7 मरतबा सूरे फलक, 7 मरतबा सूरे नास, दम करके पी लें। अगर हो सके तो बचे हुए पानी से नहा लें। तो ये अमल भी करें। और हर नमाज के बाद ये दुआ पढ़ लें, अल्लाह मशफिनी शिफाअन तामन वाफिनी मिन कुल्ली बलाइन वहफज़नी मिन कैद सहरते व शयातीन। तर्जुमा इसका ये होगा, ऐ अल्लाह मुझे मुकम्मल शिफा अता फरमा, हर बला से आफियत अता फरमा, और मुझे जादूगरों और शैतानों के फरेब से महफूज फरमा। तो ये अमल कर लें। और बाकी ये अमाल हैं, आप ये अमल करें। इंशाल्लाह किसी ने सहर, जादू किया है तो उनका अगर असर बाकी है, उसका असर ख़त्म होगा, वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इसी तरह जो ना रोज़ाना फजर और मगरिब के बाद ये दुआ पढ़ें, आऊज़ु बिकलमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक़ व मिन शर्रि कुल्लि साहिरिन इज़ा नफ़सा व मिन शर्रि कुल्लि ऐनिन लामतिन। मैं अल्लाह के मुकम्मल कलमात के साथ उसके हर मखलूक के शर से, जादूगर के शर से जब वो फूंक मारे, और हर लगने वाली नज़र के शर से पनाह मांगता हूँ। ये अमल कर लें। इसके बाद 3 या 7 मरतबा ये जो मैंने वो दुआ बताई, 3 या 7 मरतबा पढ़ लें। पानी पे दम करके पी लें, थोड़ा पानी जिस्म पर भी छिड़क लें ये दुआ पढ़ के। और मजीद जो ना ये कुछ छोटे मुजर्रब आमाल है, ये इस पर भी अमल कर लें। रोज़ाना सूरे बकरा सुनना या पढ़ना, ये मैं पहले बता दिया, बार बार बताता हूँ, ये बहुत ज़रूरी है।
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ بقرہ پڑھنے والے گھر میں شیطان داخل نہیں ہوتا. جو سورہ بقرہ پڑھتا ہے تو اس گھر میں شیطان داخل نہیں ہوتا، یہ جنات وغیرہ داخل نہیں ہوتے. مسلم شریف کی روایت ہے. اور اسی طرح ہر رات سونے سے پہلے معوذتین پڑھ کر جسم پر دم کرنا، یعنی سورہ فلق سورہ ناس پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر پھونک ماریں اور پورے جسم پر ہاتھ پھیر لیں. نمبر 3 ہے تو صدقہ دینا. جادو کا توڑ کرنے میں صدقہ بہت طاقتور عمل ہے. روزانہ چاہے 1 کھجور، 1 چھوٹی چیز، 1 روپیہ، 5 روپیہ اللہ کے راہ میں دینا، یعنی صدقہ دینا. نمبر 4 چند خاص اسماء حسنہ کا ورد روزانہ کم از کم 100 مرتبہ آپ کر لیں. یا حفیظ یا سلام یا نور یا شافی. معنی اس کا یہ ہوگا کہ اے حفاظت کرنے والے، اے سلامتی دینے والے، اے روشنی والے، اے شفا دینے والے. آپ جو ہے نا یہ عمل کر لیں تو انشاءاللہ سحر، جادو، نظر بد اللہ حفاظت فرمائیں گے. اگر ہیں تو اللہ پاک ان سب کو جو ہے نا وہ ختم فرمائیں گے. باقی رہی بات یہ کہ کس نے سحر کیا ہے، کس نے جادو کیا ہے، اللہ پاک جو نا آپ کی خوب حفاظت فرمائے. کس نے سحر کیا ہے، جادو کیا ہے، یہ جاننے کی کوشش کرنا شریعت میں سختی سے منع ہے. کس نے کیا ہے، یہ فلاں آدمی نے کیا، فلاں عورت نے کیا، تو شریعت اس کی بالکل اجازت نہیں دیتی ہے. کیونکہ اکثر یہ اندازے اور شیطانی وسوسے ہوتے جن سے دلوں میں کینہ، بغض اور فساد پیدا ہوتا ہے. اس نے کیا معلوم ہو گیا تو اس کے ساتھ دشمنی، پتہ نہیں اس نے کیا ہے یا نہیں کیا. یہ تو جنوں کے ذریعے سے جو ہے نا وہ عامل بتاتے ہیں یا نفرتیں، اور شریعت ان چیزوں سے منع کرتی ہے. نفرت ہے، بغض ہے، فساد، ان چیزوں سے منع کرتی ہے. اصل بات یہ کہ اگر کسی پر واقعی سحر ہو تو اس کی علامتیں، وہ علامتیں تلاش کر کے ان پر عمل کر لے تو اللہ پاک جو ہے نا اس کی جو ہے سحر، جادو جو بھی ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. لیکن اس کی جاننے کی جو ہے نا کبھی کوشش نہ کریں کہ جو ہے نا وہ کس نے سحر کیا، کس نے جادو کیا ہے. تو بعض ایسے عامل ہیں وہ جو ہے نا وہ بتا دیتے ہیں، تو جنوں کے ذریعے سے جو ہے نا شیاطین کے ذریعے سے، تو اس سے شریعت نے منع کیا ہے. اور ایسے عاملوں کے پاس جانا بھی نہیں ہے. وہ جو نا شریعت نے منع بھی کیا کہ ان کے پاس نہ جائے. 40 دن آپ کی عبادتیں قبول بھی نہیں ہوں گی، آپ کا ایمان جو نا وہ خراب ہو جائے گا. تو ان کے پاس جانا بھی نہیں ہے، ان کی باتوں پر یقین بھی نہیں کرنا. تو بس یہ عمل کرتے رہیں، دعا کرتے رہیں، اللہ پاک آپ کی جو ہے تمام چیزوں سے حفاظت فرمائیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.